बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जो कल से हफ्ता शुरू हो रहा है ये बहुत हंगामा खेज़ हल्का होगा और हफ्ता होगा। उसकी वजह यह है, आज वैसे इतवार है और इतवार वाले दिन भी काजी साहब के लिए कोई ना कोई चीज़ सामने आ रही है। कल दो चीज़ें होनी हैं। नंबर 1, 63A का केस लगना है और उसमें जस्टिस मुरीब शामिल है। सवाल ये पैदा होता है कि उस बेंच की सरबराही तो काजी फायज़ ईसा कर रहे हैं, उसी तरह जैसे उन्होंने ताहयात नाअहली इलेक्शन से ऐन पहले जल्दी जल्दी ख़त्म की और नवाज शरीफ जहांगीर तरीन के रस्ते खुले। तो क्या कल का केस ज़ाहिर है मफाद आमा के इससे ज़्यादा बड़ा केस क्या हो सकता है कि हमारे नुमाइंदे फ्लोर क्रॉसिंग कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? तो क्या कल केस लाइव दिखाया जाएगा कि नहीं दिखाया जाएगा? नंबर 1 तो मामला ये है। और क्या जस्टिस मुनीब कल उठ जाएंगे इस बेंच में से? मेरा ख्याल है उठ जाएंगे और उन्हें उठ जाना चाहिए। नंबर 2, अब काजी साहब जो हैं वो जाना चाहते हैं, आईनी अदालत में जाना चाहते हैं। से मुराद यह है कि हुकूमत कहीं ना कहीं मान तो नहीं रही, लेकिन तासुर यही है कि उनको वो नवाजना चाहती है रिटायरमेंट से फ़ौरन पहले पहले या बाद में, कि वो आईनी अदालत के अगले 3 साल के लिए जज लग जाएं और असल केसेस आईनी अदालत जाएं, सुप्रीम कोर्ट फारिग हो जाए और हमारी अरेंजमेंट हो जाए। लेकिन मैं बार बार आपको कहता हूं कि एक इंसानों का निज़ाम होता है, एक कुदरत का निज़ाम होता है, और कुदरत का निज़ाम अपनी लय में चलता है और एट द एंड वो भारी पड़ जाता है। अब ये जो सरप्राइज़ है, यकीनन ये काजी फायज़ ईसा साहब की वहमो गुमान में नहीं था, और इसमें अब तमाम जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं और तमाम जो हाई कोर्ट्स हैं, चारों सूबों की जो हाई कोर्ट्स हैं और उसके अलावा इस्लामाबाद जो है, उन सब के जजेस इन्वॉल्व हो गए हैं। कैसे हुआ? ये है, मुल्क भर से 317 सुप्रीम कोर्ट के जो जय्यद वकला हैं, जो आज़ाद माइंड वाले वकला तस्वुर किए जाते हैं, उन्होंने एक ख़त लिखा है, ओपन लेटर लिखा है। उसका जो सब्जेक्ट है, ओपन लेटर टू जजेस ऑफ पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स, यानी जिसमें हाई कोर्ट्स है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट है, उन तमाम जजेस के नाम, जिसमें हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं, अब 300 से ज़ायद, यानी उनका जो एग्जैक्ट नंबर है वो 317 है। और ख़त लिख के जो उन्होंने क्या करार दिया, उन्होंने कहा है कि जो आने वाली आईनी अदालत है वो PCO अदालत है। उन्होंने उसको PCO अदालत करार दिया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि PCO अदालत क्या होती है? आम फहम जो मेरे जैसा ज़रा इतना को पढ़ा लिखा या इतना समझदार आदमी नहीं है, जिसकी मिसाल मैं खुद हूँ, तो मैं कैसे समझूंगा PCO क्या है? तो PCO की अदालतें जनरल मुशर्रफ के दौर में कायम की गई थी, और यानी जो अपने आइन को छोड़कर मार्शल लॉ के तहत हल्फ उठाती हैं अदालतें। और फिर क्या हुआ कि इफ्तिखार चौधरी ने उनको फारिग कर दिया तमाम जजेस को। फिर बहुत सारे नमूने हमारे ऊपर जो है वो मुसल्लत हुए, जिनमें से कुछ को हम अभी भी भुगत रहे हैं। तो अब इसका मतलब ये होगा कि जो नई आईनी अदालत है उसको मार्शल लॉ जैसी अदालत करार दिया जा रहा है वकला की जानिब से। अब उन्होंने क्या लिखा? उन्होंने अपने खत के अंदर लिखा है कि जजेस किसी भी नई अदालत का हिस्सा ना बने, यानी ये सुप्रीम कोर्ट के जजेस से भी कहा गया और हाई कोर्ट्स के जजेस से भी कहा गया। जजेस किसी भी नई अदालत का हिस्सा ना बने। नई अदालत की हैसियत PCO कोर्ट जैसी होगी। नई अदालत का जज बनने वाले PCO जजेस से मुख्तलिफ नहीं होंगे, यानी ये मार्शल लॉ की अदालत होगी और जजेस जो इसमें जाएंगे यूं तस्वुर किए जाएंगे कि आपने मार्शल लॉ का हल्फ लिया है। और मजीद लिखा कि मुजव्वज़ा तरामीम का ड्राफ्ट रात की तारीकी में सामने आया। नंबर पूरे करने वाले मुंतखब नुमाइंदे ड्राफ्ट से भी ना वाकिफ थे, यानी जिन्होंने वोट देना है, जो सब कुछ है, उन्हें भी नहीं पता ड्राफ्ट क्या है। मुजव्वज़ा तरामीम को हमारी हिमायत हासिल नहीं है। मुजव्वज़ा आईनी तरामीम पर मुल्क में मौसर बहस नहीं कराई गई। सिर्फ ये कहा जा रहा है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में आईनी अदालत का जिक्र है। आप जजेस ने आइन के तहफ़्फ़ुज़ का हल्फ ले रखा है, यानी मुल्क के वकला कह रहे हैं कि भाई आपने मिसाक़े जमहूरियत का हल्फ नहीं लिया हुआ, वो तो नून लीग और पीपल्स पार्टी का मसला है। उन्होंने आपस में एक मुआहिदा किया हुआ है, उसके ऊपर भी कितना अमल दरामद हुआ वो भी हम सब जानते हैं।
آپ نے ملک کے آئین کا، جس کا قاضی صاحب روز زور و شور سے آئین آئین کرتے ہیں، تو مزید جو ہے لکھا آپ کے پاس اب موقع ہے کہ اپنا انتخاب کریں، کل جب تاریخ لکھی جائے تو اس میں شامل ہو کہ آپ شریک جرم نہیں تھے۔ میرے خیال ہے قاضی صاحب کو یہ باتیں محسوس ہوئی ہوں گی، جب شریک جرم جیسے الفاظ استعمال ہو رہے ہیں تو اس کا کیا مطلب ہے۔ اب اگر قاضی فائز عیسیٰ آئینی عدالت میں جاتے ہیں یا آئینی عدالت بنتی ہے اس کے جج، تو قاضی فائز عیسیٰ پی سی او کے چیف جسٹس کہلائیں گے، جیسے اس وقت کے ڈوگر تھا اور پھر ڈوگر کو والا معاملہ جو ہے وہ ہوا، اور مارشل لاء کی عدالتیں، مارشل لاء کے جج، تاریخ میں ان کا کیا مقام ہوتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اچھا، یہ جو 317 وکلا ہیں ان میں سے میں کچھ آپ کو نام بتا دیتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کیا ایویں وکلا ہے یا بڑے کوئی اچھے والے ججز وکلا ہیں۔ منیر احمد کاکڑ، سابق صدر سپریم کورٹ بار، عابد ساقی، ریاست علی آزاد، عابد حسین منٹو، بلال حسین منٹو، صلاح الدین، اس قسم کے نام ہیں۔ اور اب بھی اگر قاضی صاحب اس بات کو نہیں مانتے تو پھر میرا خیال یہ ہے وہ نہیں مانیں گے۔ اب اس بارے میں انہوں نے 317 وکلا نے 2-3 باتیں اور لکھی ہیں، میں آپ کو وہ بتا دیتا ہوں۔ ان کے مطابق حکومت عدلیہ کو کنٹرول کرنے کے لیے آئینی ترمیم لانا چاہتی ہے، آئینی ترمیم لا کر مرضی کے ججز لگانے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے۔ امید کرتے ہیں ہمارے موجودہ ججز اس طرح کی آئینی ترمیم کا ساتھ نہیں دیں گے۔ اب قاضی صاحب اگر جائیں گے بھی تو سچی بات یہ ہے، یا آسان لفظوں میں وہ اپنے منہ پہ کالک ہی ملیں گے۔ ملنا چاہتے ہیں مل لیں، تاریخ میں بہت سارے لوگوں نے ملی، اور ان کے بارے میں پھر تاریخ نے کیا لکھا وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ اب آتے ہیں علی امین گنڈا پور کے حوالے سے۔ علی امین گنڈا پور کل آئے، پہلے وہ لاہور آئے تھے تو ان کے خلاف لاہور میں مقدمات درج ہو گئے۔ اب جناب تحریک انصاف کے کارکنوں کے اوپر جو مختلف مقدمات ہیں وہ راولپنڈی میں درج کر لیے گئے ہیں۔ اس میں ایک الزام تو یہ ہے کہ انہوں نے دفعہ 144 کی خلاف ورزی کی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ پنجاب حکومت کے خلاف نعرے بازی کر رہے تھے۔ ظاہر ہے جی، پنجاب حکومت کے خلاف نعرے بازی کرنا تو بہت بڑا ظلم ہے، تو اس میں احتجاج، جلاؤ، گھیراؤ، دفعہ 144 یہ سب کچھ کیا گیا ہے، اور اس میں بتایا یہ گیا ہے کہ عمران خان جو جیل میں ہے، اندازہ کریں، ان کو بھی نامزد کیا گیا ہے، علی امین گنڈا پور کو بھی نامزد کیا گیا۔ ایک لاہور میں مقدمہ ہوا، اب راولپنڈی میں پنجاب حکومت نے ان کے خلاف جو ہے وہ کر لیا ہے، تو اب دیکھتے ہیں کہ اس پہ کیا بنتا ہے۔ اور ان کے علاوہ جو مختلف لوگ ہیں جیسے سمابیہ طاہر ہیں، شہریار ریاض، عالیہ حمزہ، عامر مغل، تیمور مسعود، فہد مسعود، عمر تنویر بٹ سمیت 22 لوگوں کے خلاف جو ہے مقدمہ یہ درج کیا گیا۔ مختلف تھانوں میں مختلف مقدمات ہیں، چلیں یہ شوق بھی پورا کر لیں۔ لیکن خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے انہوں نے پہلا سرکاری ایکشن لیا، وہ کیا ہے پہلے اس سے بتاتا ہوں۔ جو ترجمان ہے وہ کہہ رہے ہیں جی جعلی حکومت نے کل ماڈل ٹاؤن جیسے سانحے کا پروگرام بنا رکھا تھا، کارکنان پر سیدھی گولیاں چلائی گئی، راولپنڈی شہر اور موٹر وے کا مقبوضہ کشمیر کا منظر پیش کر رہے تھے۔ مریم نواز تیاری پکڑیں، اگلے ہفتے علی امین پھر پنجاب آ کر احتجاج ریکارڈ کرائیں گے۔ اب ایکشن سرکاری کیا لیا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ چونکہ کل شیلنگ کی گئی اور اس میں وزراء بھی شامل تھے، اس میں وزیر اعلیٰ بھی تھے، تحریک انصاف کے کارکنان بھی تھے، تو خیبر پختونخوا کی حکومت نے سرکاری طور پہ اس سلسلے میں کارروائی کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں خیبر پختونخوا حکومت کہہ رہی ہے کہ کارکنوں پہ براہ راست شیلنگ اور فائرنگ کی گئی، یہ کہاں کا قانون ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل جو خیبر پختونخوا سے ہیں ان کے سے کہہ کے قانونی کارروائی کا کہہ کے ہم اب اس کے خلاف باقاعدہ عدالت جائیں گے۔ چلیں عدالت جا لیں، دیکھتے ہیں کہ وہاں سے کیا ہوتا ہے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔